वेलकम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब वर्ल्ड। आज हम बात करेंगे हजारी ड्रामे के न्यू एपिसोड के ऊपर जो बहुत दिलचस्प है। तो वीडियो को कंप्लीट देखना है। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे कि हम जानते हैं लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि अरसलान खिज़र के ऊपर गोली चला देता है। मेहरान अपने बाबा को लेके बहुत ज़्यादा परेशान होता। बाबा कहता तो नहीं है, लेकिन खिज़र की हालत बहुत ख़राब होती है। वो मेहरान का हाथ पकड़ता है और उससे कहता है मुझे छोड़ के ना जाओ मेरे बेटे। मेहरान अपने बाप यानी खिज़र की तरफ देखता है, फिर उनको उठा के रियान और मेहरान उठा के गाड़ी में डाल देते हैं और हॉस्पिटल लेके जाते हैं। इतने में वहाँ पर शख्स आता है तो मेहरान उससे कहता है तुम गाड़ी ड्राइव करो, हमें इन्हें जल्दी जल्दी हॉस्पिटल लेके जाना है, इनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। खिज़र अपने होश में नहीं होता। मेहरान बार बार उससे कहता है कि मिस्टर खिज़र अपने होश में लाएं, आपको कुछ नहीं होगा, हम आपको बचा लेंगे, आपको हॉस्पिटल लेके जाएंगे। खिज़र देखता है मेहरान की परेशानी तो वो खुद थोड़ा सा खुश भी होता है अपनी हालत में। उसे कहता है वो कहता है आप नहीं मरेंगे। कि रियान भी अपने बाप को लेकर बहुत परेशान होती है। मेहरान की भी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है और लेकिन खिज़र से कहता अपनी बहनों का ख्याल रखना, गुल यानी गुल और दूसरी बहन का ख्याल रखना, तुम ही अब उनके सहारा हो, मैं तुम्हें तुम्हारी हिफाजत में देता हूँ। उनको रियान का भी ख्याल रखना, उनका भी ख्याल रखना। मेहरान कहता आपको कुछ नहीं होगा, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फिर गाड़ी ड्राइवर को कहता है गाड़ी तेज तेज चलाओ। रियान रो रही होती है। मेहरान भी खिज़र को लेकर परेशान होता है। गाड़ी हॉस्पिटल की तरफ तेज़ी से जा रही है तो दूसरी तरफ दिखाते हैं अरसलान को महफूज लेके गाड़ी में जाता उससे कहते हैं। अगले सीन में दिखाया जाता है अरसलान भी हवेली में सभी बैठ के बातें कर रहे होते हैं। इतने में दिखाते हैं फंसू की नंबर पे कॉल आती है तो सुल्ताना उसकी तरफ देखती है। वो अपनी कॉल सुन रही होती है। यहाँ पे कुछ नहीं दिखा रहे होते, सिर्फ एक म्यूज़िक दिखा रहे होते हैं। फंसू के हाथ से मोबाइल नीचे गिर जाता। सुल्ताना उससे पूछती क्या हुआ, लेकिन वो कुछ भी नहीं बताती। दूसरी तरफ हमें दिखाते हैं शायद ओगलो हवेली में भी कॉल आती है। जी ज़हरा कॉल कर रही होती है, खिज़र को वो नहीं उठाता। फिर दिखाते हैं जी नसु के नंबर पे कॉल आती है। नसु को कॉल को सुनता है तो नीचे गिरने लगता है। ज़हरा उसको पकड़ लेती है। फिर वो ज़हरा को भी बताता है कि जी क्या हुआ खिज़र के साथ। दूसरी तरफ जी हमें फिर अजीज़ा खानम को दिखाया जाता है कि अजीज़ा खानम के नंबर पर भी कॉल आती है। अजीज़ा खानम इस्मा आ रही होती है। अजीज़ा खानम भी कॉल सुन के वहीं हकी बकी हो जाती है। इस्मा के हाथ से ट्रे नीचे गिर जाती है। अजीज़ा खानम की तरफ देखते हैं अजीज़ा खानम रोने लग पड़ती है। यानी कि जो ये सीन दिखाया जाता है, फिर दिखाया जाता है कि हफ्ता 10 या 15 दिन गुजर जाते हैं। रियान को दिखाया जाता है जो अपनी हार्ट पे होती है और अपने पौधों के साथ बातें कर रही होती है, उनको पानी दे रही है। तो दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि जिमेरान लकड़ियाँ काट रहा होता है, उसे खिज़र का ख्याल आता है जब जो उसे अरसलान ने फायर किया था। दूसरी तरफ दिखाते हैं जी अपने पौधों के साथ रियान बातें कर रही है। खिज़र मेहरान लकड़ियाँ काट रहा होता है और उसे अपनी मासी की बातें याद होती हैं जो उसने खिज़र को बताया था। कहते हैं मेरी माँ सिर्फ तुम्हारी वजह से मरी थी, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। फिर दिखाते हैं कि जी खिज़र और ज़हरा वहाँ पे आ जाते हैं। रियान मेहरान को आवाज़ देती है और कहती है डैड यहाँ पे आ चुके हैं, लेकिन मेहरान लगातार लकड़ियाँ काटता रहता है। ज़हरा खिज़र को कहती है मेहरान को फोर्स मत कीजिएगा, आराम से और होश से बात कीजिएगा। खिज़र कहता है ठीक है। फिर वो दूसरी तरफ जी हमें फिर दिखाया जाता है जो हॉस्पिटल में दिखाया जाता है। सुल्ताना गोनर वहाँ पे इंतज़ार कर रही होती हैं। फंसू भी वहीं पर मौजूद होती है। इतने में जौन सी अजीज़ा खाना भी वहीं पर मौजूद होती है। डॉक्टर आते हैं, डॉक्टर से पूछे क्या हुआ, कहते हैं कोई भी गुड न्यूज़ नहीं है, हालत वैसी की वैसी है। फंसू कहते हैं इतना टाइम हो चुका है, आप कुछ बताएं क्या वो ज़िंदा रहेगा भी या नहीं। बिल्कुल कहते हैं हालत बहुत ख़राब है, 3 डिग्री का बर्न हुआ है जी और उसको बहुत ज़्यादा चोटें लगी हैं। इसकी हालत ऐसे ही है, बस आप अल्लाह से दुआ करें, वो इसको कोई मौज़ा ही उसको बचा सकता है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं, हालत बहुत ख़तरे में है। गुनर होती वहाँ से चली जाती है। सुल्ताना अजीज़ा खानम का गिरबान पकड़ लेती है, कहती है ये सब कुछ तुम्हारी वजह से है, तुम भी तो की आग में जलो जिस तरह तुम मुझे जला रही हो। अजीज़ा खानम मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगी, कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हें बद्दुआ देती हूँ। कहता है वो भी मेरा बच्चा है, वो मेरा पोता है, मैं उसके साथ ऐसे कैसे कर सकती हूँ। फंसू कहती है तुम इस तरह से मत करो, अभी वो शख्स ज़िंदगी की मौत की हालत में है, तुम लोग ऐसे कर। अजीज़ा सुल्ताना कहती है ऐसा मेरा बेटा ज़िंदा होगा, वो आएगा और तुम्हें हर बात का जवाब। मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि जैसे मैं जल रही हूँ अजीज़ा खानम तुम भी चलो। अजीज़ा खानम कहते हैं मेरे अंदर की आग को कोई नहीं देख सकता। सुल्ताना जो गले लग जाती है फंसू से देख रही होती है। दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि गुनर अपने भाई की सिचुएशन को लेकर रो रही होती है। कहती है या अल्लाह जो हमने गुनाह किए हैं वो उसके आगे ना आए, तो उसको माफ़ कर दे, हमारे गुनाहों की सज़ा मेरा भाई ना दे। फिर वो जी
آزاد کو کال کرتی ہے، آزاد کو کہتی ہے، آزاد کہتے کیا ہوا، کہتے ہیں میں نے جی ملنا ہے، کچھ کہنا ہے، ریان سے ملنا. وہ کہتے کیا ہوا، وہ کہتا ہے بس میں ریان سے ملنا چاہتا ہوں، مجھے پتا ہے کہ اگر میں اس سے بلاؤں گی تو وہ یہاں پہ نہیں آئے گی، نہ میری بات سنے گی، وہ تمہاری بات سنے گی اور مانے گی، پلیز کسی طرح مجھے وہاں لے جاؤ. وہ کہتے تم نے آخر کیا کہنا ہے اسے. پھر دکھاتے نہیں ہیں کہ آخر وہ کیا کہتے ہیں. دوسری طرف جی زہرا ریان کو کہتے ہیں چلو ہم تھوڑی سی واک کرتے ہیں اور باتیں کر لیں گے. پھر ریان پوچھتی ہے کہ کیا ہوا ارسلان کے ساتھ. وہ کہتے ہیں تمہیں ابھی بھی اس کی فکر ہے، اس نے تمہیں مارنے کی کوشش کی. وہ کہتا ہے وہ بیمار ہے، وہ اپنے ہوش میں نہیں تھا، میں نے اسے معاف تو نہیں کیا لیکن میں نہیں چاہتی کہ وہ مر بھی جائے. اگر اس کے ساتھ ایسا ہوا تو عزیزہ خانم سارا الزام ہم پہ دیں گے اور مہران پہ پریشر ڈالیں گی. وہ کہتے ہیں جلدی سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ریان پیچھے مڑ کے دیکھتی ہے مہران اور خضر کو. دونوں کہتے ہیں میں نے مہران کی حالت دیکھی تھی. زہرا کہتی ہے وہ خضر کے لیے بہت پریشان تھا، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. دوسری طرف خضر مہران کو کہتا ہے جو لکڑیاں طوفان میں اپنا سر نہیں جھکاتی ان کا انجام یہی ہوتا ہے، بالکل تمہاری طرح. کیا تم مجھ سے بات نہیں کرو گے؟ مجھ سے بات کرو، جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہو مجھے بتاؤ، مجھ سے بات نہیں کرو، اس طرح سے چپ نہ رہو. مجھے اگر الزام ہی دینا تو مجھ پر الزام لے لو. کہتے ہیں آپ کچھ بھی نہیں جانتے، جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا میں آپ کو نہیں بتا سکتا. وہ کہتے ہیں جو کچھ وہ کہتے ہیں میں تمہاری شاید خضر کہتا ہے شاید تم مجھے بتاؤ میں تمہارے زخموں کو مرہم رکھنے کی کوشش کروں گا. مجھے پتا ہے کہ تمہارا بچپن کھو گیا، میں سے واپس تو لے کے نہیں آتا، لیکن مجھے پتا ہے اگر ہم سب کچھ ٹھیک ہو جائے تو دلشاد بہت زیادہ خوش ہوگی. وہ دیکھتا ہے، وہ کہتے ہیں آپ نے میری ماں کو چھوڑ دیا، آپ نے انتقام لیا، کچھ بھی ایک جیسا نہیں ہو سکتا، میں اب چھوٹا سا بچہ نہیں ہوں. خضر اس کی باتیں سنتا رہتا ہے. مہران اپنے دل کی بڑاس نکالتا ہے لیکن خضر سے کہتا ہے پتہ نہیں ہمارے پاس کتنا وقت بچا، میں نے اس کی بہت زیادہ قیمت ادا کی ہے، مجھے پتا ہے تم مجھے معاف نہیں کرو گے، بالکل یہ سچ ہے، لیکن کیا مجھے ڈیڈی بھی نہیں کرو گے، مجھے حق بھی نہیں کرنے دو گے؟ کیا میں تمہاری خوشبو محسوس بھی نہیں کر سکتا؟ تم ایسا نہیں کرے، ماضی میں جو کچھ ہوا اس کو چینج تو نہیں کر سکتا، لیکن تم مجھے معاف کر دو، میں یہ چاہتا ہوں. اور سب کچھ بھول جاتے ہیں جو زندگی میں جو کچھ بھی ہوا، میں تمہاری خوشبو لینا چاہتا ہوں. مہران خضر کی یہ باتیں سنتا ہے. کہتے ہیں کیا تم جانتے ہو اگر دلشاد زندہ ہوتی تو وہ کتنی زیادہ خوش ہوتی. اگر وہ زندہ ہوتی. مہران اپنے خضر کی طرف دیکھتا ہے اور رونے لگ پڑتا ہے. اسے کہتا ہے اگر پھر اس کو آواز دیتا ہے. وہ کہتا ہے اگر وہ زندہ ہوتی تو میں ایسا نہ ہوتا، کوئی بھی بچہ اپنی ماں کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا. آپ نے اس کو چھوڑ دیا، انہوں نے آپ کو خط لکھنا چھوڑ دیا تو آپ نے ان کو چھوڑ دیا، آپ نے پیچھے مڑ کے دیکھا بھی نہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. میری ماں کے مرنے کی وجہ صرف آپ ہیں، آپ نے میری ماں کو چھوڑ دیا، اس وجہ سے وہ مر گیا، آپ یہاں سے چلے جائیں. ریان اپنے باپ کے پاس آتے ہو کہتے کیا تو خضر کہتا نہیں مجھے کچھ نہیں، آ جاؤ تم مہران کے پاس جاؤ، اس کو اکیلا نہ چھوڑنا، ہم واپس جا رہے ہیں، جلدی ملیں گے. دوسری طرف دکھاتے ہیں خیر نسو پوچھتا ہے ملائکہ سے کہ خضر کہاں گے. وہ بتاتا ہے کہ جی مہران سے ملنے گیا. کہتے ہیں وہ کیا ابھی بھی ہٹ پہ رہتا ہے؟ وہ کہتے ہیں ہاں. پھر نسو کسی کو کال کرتا ہے اور حویلی تیار کرنے کے لیے کہتا ہے مہران اور ریان کے لیے. اتنے میں دکھاتا ہے جان یہ باتیں سنی اور کہتا ہے جو حویلی آپ نے آزاد کے لیے رکھی تھی وہ اب مہران کو دے رہے ہیں، آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ کہتا ہے ابھی میں زندہ ہوں، میں کچھ بھی کر سکتا ہوں. کہتے ہیں میں آپ کو ایسا نہیں کرنے دوں، جو میرے بچوں کا حصہ ہے وہ انہی کا ہوگا، میں کسی اور کو نہیں دینا. کہتے ہیں تم اپنے ہوش میں تو رہ کے بات کرو، میری مرضی، میں جو کچھ مرضی کرو یہ میری مرضی ہے، تم وہ کرو جو تمہاری مرضی ہے. تو جہان کہتا ہے ٹھیک ہے ڈیڈ، اب میں وہی کروں گا جو میری مرضی ہوگی، دیکھتے ہیں میں کیا کروں گا. دوسری طرف دکھایا جاتا ہے ہاسپٹل میں ارسلان کی حالت بہت خراب ہوتی ہے، اس کا پورا جسم جل چکا ہوتا ہے. سلطانہ اپنے بیٹے کو دیکھ کر رونے لگ پڑتے ہو. کہتے ہیں ہمارے کیے ہوئے گناہوں کی سزا ہمارے بچوں کو نہ دے، میرے بیٹے اٹھ جاؤ، اپنی ماں کی طرف دیکھو، تم دیکھو میں چھوٹا سا بچہ ہوں. سلطانہ رو رہی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہی ہوتی ہے. ارسلان کا پورا جسم جل چکا ہوتا ہے، اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے. وہ کہتی ہے کب تک ہم ایسا کرتے رہیں، اپنے گناہوں کی سزا دیتے رہیں گے، اور کب تک میرے گناہوں کی سزا میرے بچوں کو ملتی رہے گی؟ یا اللہ تم مجھے معاف کر دے، ارسلان تم مجھے ایسے چھوڑ کے مت جانا، اٹھو میرے بیٹے. وہ ارسلان سے باتیں کرتی ہیں. یہ تھی آج کے ایپیسوڈ. امید کرتی ہوں آپ کو آج کے ایپیسوڈ اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو آج کے ایپیسوڈ اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. کل ہم کے ساتھ ہر جائے ڈرامے کی نیو سٹوری شیئر کریں گے، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. ارسلان کی حالت ٹھیک ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ مہران اپنے باپ خضر کو کب تک معاف کر دے گا؟ جہان آگے کیا کرنے والا ہے؟ نسو اپنے پوتے مہران کو لے کے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، اسے ایک اچھا سا خوبصورت سا ہینڈسم سا وارث مل جاتا ہے. یہ تھی آج کے ایپیسوڈ.
دیکھنے کے لیے بہت شکریہ. تھینکس فار واچنگ. بائے بائے.